तू मेरे साथ साथ रहे, तू जुदा न हो। से होने वाली चीज थी हो गई, मैं तेरे प्यार में बातों ही बातों में मौसम खुशगवार हो गया, मुझको तुमसे प्यार। मैं जान गया हूँ रीटा, एक दौलतमंद बाप की बेटी के लिए गरीब शौहर कभी रास नहीं आ सकता। हाँ, हम पर गर्मी छाटने के बजाय अपनी और मेरी जमानत का इंतजाम कर राजी मुजरिम। नहीं रो मत, राजा जी का भी जी भरा हुआ है। अब ये बता मैं तन्ने कहाँ छोड़ा? 3, 2, 1। नदीम को पाकिस्तानी सिनेमा के सबसे कामयाब तरीन हीरो का एजाज़ हासिल है। पाकिस्तानी फिल्मी तारीख की अवलिन क्राउन जुबली फिल्म आईना की हीरो भी नदीम ही थे। फिल्मी तारीख में सबसे ज़्यादा डायमंड जुबली, गोल्डन जुबली और प्लेटिनियम जुबली फिल्में देने का एजाज़ भी नदीम साहब के पास है। ये चाल तौबा, मेरा ये हाल तौबा, तुझसे मोहब्बत करके करता हूँ तौबा तौबा। नैनों का है काम सारा, तू नैनों का काम, नैन शरारत करते हैं। उनके बारे में ये भी मशहूर है कि वो बॉलीवुड के मेथड एक्टर और एहसास शख्सियत दिलीप कुमार की नकल करते थे और उनकी कामयाब फिल्मों का क्रेडिट ज़्यादातर हिदायतकार को दिया जाता है, जबकि उनके मुकाबले में वहीद मुराद और मोहम्मद अली को बेहतरीन अदाकार तस्लीम किया जाता है। जबकि बहुत से लोगों के ख्याल में नदीम भी एक वर्सटाइल एक्टर है और वो फन के हवाले से किसी सूरत दूसरे अदाकारों से कम नहीं। उस कानून की बात करते हो तुम? तुम्हारा कानून बहुत कमजोर है खान, बहुत कमजोर। वो कमजोरों को तो दबा सकता है लेकिन जैसों को नहीं। तुम अपनी उस बीवी को तलाक देना चाहते हो जो तुम्हें अपना मजाजी खुदा समझकर तुम्हारी परस्तिश करती, जो तुम्हारी खातिर अपने रिश्ते नाते तमाम तोड़ चुकी है। तो नदीम की पैदाइश भारत के शहर विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश में 19 जुलाई 1941 को हुई। वालिदैन ने उनका नाम नज़ीर बेग रखा। उनके वालिद महमूद बेग मुगल बेहतर मुआश की तलाश में पाकिस्तान पहुंच गए और कराची में रिहाइश इख्तियार कर ली। तुम जो कहो तुमको आसमां पे क्या है यहाँ नदीम ने इस्लामिया कॉलेज से BA तक तालीम हासिल की। ये कॉलेज फ़न की आबियारी के लिए शोहरत रखता था। इन ही दिनों उनकी मुलाकात कराची एस्टर्न स्टूडियो में मशरकी पाकिस्तान की मशहूर गुलकारा फिरदौसी बेगम से हुई। इसी दौर में हिदायतकार एहतिशाम एक फ़िल्म के स्क्रिप्ट पर काम कर रहे थे। फिरदौसी बेगम नदीम को उनकी फ़िल्म में गंवाना चाहती थी, जबकि इस दौर में मशरकी पाकिस्तान में अदाकार अजीम, हारून और रहमान का तोती बोलता था। दुनिया के खौफ से पड़ी हो इस घर में, इस घर की इज्जत के लिए नहीं, मेरे लिए नहीं ना। वैसे में मैंने एक बात ते बता, ए जो तू कल्ली इधर उधर डोले, तेने रोकन टोकन वाला कोई ना? एहतिशाम भी अपनी फिल्म में अजीम को बतौर हीरो कास्ट कर चुके थे, लेकिन किस्मत की देवी नदीम पर मेहरबान हो चुकी थी। एक तरफ तो एहतिशाम और नज़ीर बेग की मुलाकातें जारी थी, तो दूसरी तरफ एहतिशाम साहब की बेटी फरजाना नज़ीर बेग पर फिदा हो गई और यूँ फरजाना की जिद के सामने एहतिशाम ने घुटने टेक दिए और अजीम की जगह नज़ीर बेग यानी नदीम जो गुलकारी के लिए ढाका गए थे, नदीम के नाम से फिल्म में चकोरी में बतौर हीरो जलवागर हो गए। जाओ अभी मत जाओ, इस फिल्म की हीरोइन शबाना थी। नदीम की किस्मत ने यावरी की और यह फिल्म सुपरहिट साबित हुई। यूँ इस फिल्म से कबल गुमनाम नज़ीर बेग फिल्मी आकाश पर नदीम के नाम से जगमगाने लगे। इस फिल्म की अक्सबंदी के दौरान हिदायतकार कैप्टन एहतिशाम ने अपनी बेटी फरजाना की शादी नदीम से कर दी। नदीम ने मशरकी पाकिस्तान में चंद एक फिल्मों में काम किया था कि पाकिस्तान के सियासी हालात बदल गए। मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया और यूँ नदीम ने कराची का रुख किया। तेरे सर का प्यार का, तोड़े यार का
لگ کر میرا خرچہ بڑھائے گی. تو چاہتی ہے میری ساری دولت تیرے کفن دفن پر خرچ ہو جائے. دیکھ فرمو صاحب کے ساتھ یہ دھوکہ نہیں چلے گا. بول تو مرنے کا. ندیم نے اپنے 40 سالہ فلمی کیریئر میں 300 سے زیادہ فلموں میں کام کیا. انہیں اس دور کی ہر مقبول ہیروئن کے ساتھ کاسٹ کیا گیا جن میں اداکارہ شبنم سر فہرست ہے. عوام نے شبنم کے ساتھ ندیم کو زیادہ پسند کیا. جن دیگر ہیروئن کے ساتھ ندیم کی فلمیں مقبول ہوئی ان میں شمیم آرا، نشو، دیبا، زیبا، ممتاز، بابرا شریف، کویتا، سائمہ اور سنگیتا کے نام قابل ذکر ہے. بوجھو تو جانی، بوجھو تو جانی، بوجھو ندیم پاکستان کے واحد کامیاب ہیرو ہے جنہوں نے لگاتار 11 برس تک نگار ایوارڈ وصول کیا. ایسی کوئی دوسری مثال نہیں ملتی. انہوں نے یہ ایوارڈ 1966 میں چکوری، 1972 میں احساس، 1975 میں اناڑی، 1977 آئینہ، 1979 پاکیزہ، 1980 سائمہ، 1981 قربانی، 1982 سنگ دل، 1983 دہلیز، 1984 لازوال، 1985 ناراض، 1986 فیصلہ، 1987 چوروں کی بارات، 1988 مکڑا، 1989 بارود کی چھاؤں، 1991 وطن کے رکھوالے اور 1992 میں گوری دی جانجرا میں بہترین پرفارمنس پر حاصل کیے. اس کے علاوہ ندیم کو ملنے والے اعزازات میں پرائڈ آف پرفارمنس اور تمغہ امتیاز بھی شامل ہے. گلے سے لگے گی یوں تو ندیم نے پاکستان کے ہر بڑے ہدایتکار کے ساتھ اپنی اداکاری کے جوہر دکھائے، لیکن ذاتی طور پر وہ نظر الاسلام، پرویز ملک، جاوید فاضل، ایس سلیمان، سید نور اور اپنے سسر کیپٹن احتشام کے کام سے بہت متاثر تھے. ندیم نے بطور فلم ساز اپنی پہلی فلم مٹی کے پتلے بنائی جس کے ہدایتکار احتشام تھے، لیکن بدقسمتی سے یہ فلم باکس آفس پر بری طرح ناکام ہوئی. اور بعد ازیں ندیم نے ایک پنجابی فلم مکڑا بنائی جو خاصی کامیاب رہی. 1984 میں ندیم نے ایک بار پھر ڈھاکہ جا کر ایک فلم بسیرا میں کام کیا، لیکن یہ فلم بری طرح فلاپ ہو گئی. ندیم کے کریڈٹ پر کئی کامیاب فلمیں ہیں جن میں شمع، بدلتے موسم، من کی جیت، جو ڈر گیا وہ مر گیا، چنگاری، لاجواب، سوسائٹی، مٹھی بھر چاول، انتظار، سہاگ، بہن بھائی، بہشت، ہم دونوں، سچائی، تلاش، شرافت، مہندی لگی میرے ہاتھ، بلندی، 30 مار خان اور جیوا کے نام قابل ذکر ہے. فلم جیوا میں ندیم کی اداکاری قابل دید تھی. اس فلم میں بابر علی پہلی بار سلور اسکرین پر دکھائی دیا. ندیم نے ٹی وی کی مقبول ترین اداکارہ عتیقہ اردو کے ساتھ فلم جو ڈر گیا وہ مر گیا میں کام کیا. آئینہ پاکستان کی واحد فلم ہے جسے کراؤن جوبلی کا اعزاز حاصل ہوا ہے. آئینہ کو پاکستان کے علاوہ چین میں بھی پسند کیا گیا، جبکہ اس فلم کے گانے وعدہ کرو ساجنا سے گلوکار عالمگیر نے پہلی پاکستانی فلم انڈسٹری میں بطور پلے بیک سنگر کے قدم جما لیے. یہ گانا بھی ندیم ہی پر فلمایا گیا تھا. کہا جاتا ہے کہ یہ فلم چند بھارتی فلم سازوں کو اتنی پسند آئی کہ انہوں نے اس کی کافی بنائی. فلموں میں ایک کامیاب دور گزارنے کے بعد ندیم نے فلمی دنیا کی زبوں حالی کے بعد فلموں سے کنارہ کشی اختیار کر لی. ندیم کے کراچی جاتے ہی ڈرامہ سیریز کے پروڈیوسر نے انہیں ہاتھوں ہاتھ لیا. اب وہ ٹی وی ڈراموں میں کام کرتے دکھائی دیتے ہیں اور اب تک چلتے چلتے محبت کا ایک پہر اور ایسی کئی سیریز میں کام کر کے وہ چھوٹی اسکرین پر بھی صلاحیتوں کے جوہر دکھا چکے ہیں. ان کے دو بیٹے فرحان اور فیصل ہے. دونوں ہی کا تعلق شو بزنس سے ہے. فیصل کا میوزک کی طرف جبکہ فرحان کا رجحان ڈرامہ پروڈکشن کی طرف ہے.